अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में देखा कि 11 सितारे और चाँद और सूरज आसमान से उतरकर आप अलैहिस्सलाम को सजदा कर रहे हैं। ये बेहद मर्तबे वाला ख्वाब था। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के 10 बड़े भाई जान गए थे कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम उनसे बड़ा मर्तबा पाएंगे और इसी हसद और जलन की वजह से वो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के दुश्मन हो गए। अल्लाह रब ताला ने फरमाया कि फिर जब वो ले कर चले, बस यहीं तक कि आगे जो हुआ वो नाकाबिले बयान है। 10 भाई जब बाप से इजाज़त लेकर चले तो दिल थाम कर सुनने वाले आगे के हालात सुने। एक 12 साल के बच्चे को उसके नौजवान तवाना और ज़ोर आवर भाई किस बुरी तरह मारते पीटते बुरा भला कहते हुए लेकर कुएं तक चले गए। कुआं भी ऐसा कि जिसका पानी खारी था, कोई भी उस कुएं पर न जाता था, इसलिए वो कुआं सांपों और बिच्छुओं का ठिकाना बन चुका था। वो भाई किसी तरह भी ये न चाहते थे कि कोई भी भूला भटका मुसाफिर भी इस कुएं के पास आए। गर्ज उनका इरादा यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को मार देना ही था। उन्होंने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के रोने पर भी तरस न खाया और ना ही उन पर अपने छोटे 12 साला भाई की फरियादों का कोई असर हुआ। कपड़े उतार कर वीरान जगह में वीरान कुएं में डाला। आप अलैहिस्सलाम कुएं के किनारे को पकड़कर फरियादें करते रहे और बहुत रोए, मगर बजाय रहम खाने के रस्सी से बांधकर उसी कुएं में लटका दिया। और अभी आप कुएं में थोड़ा दूर ही पहुंचे थे कि उन लोगों ने रस्सी को काट दिया। आप अलैहिस्सलाम कुएं में पानी में जा गिरे। जिस वक्त उन्होंने रस्सी काटी थी, अल्लाह रब ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि जाओ मेरे प्यारे बंदे के पास। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ये हुक्म मिलते ही फ़ौरन हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पास आए। आप अलैहिस्सलाम को पानी से निकाल कर एक पत्थर पर बिठाया और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि ए यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, खुदा ताला फरमाता है कि अब तुम कुछ अंदेशा मत करो, बल्कि तुमको तुम्हारे भाइयों के जुल्म से निजात मिल गई और खुदावंद करीम ने तुम्हें बहुत बरगज़ीदा किया है। और आप अलैहिस्सलाम के भाइयों पर ऐसा वक्त ज़रूर आएगा कि वो सब के सब आप अलैहिस्सलाम के मती और फरमाबरदार होंगे। और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का लिबास जो कि उनके भाइयों ने कुएं में डालते हुए उतार लिया था, अब रब ताला ने जन्नत से हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को लिबास भेजा। रवायत है कि ये वो लिबास था कि जो फरिश्तों ने आग में जलते वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पहनाया था। भाइयों की मारपीट से हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ज़ख्मी हो चुके थे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के छूते ही आप अलैहिस्सलाम के तमाम ज़ख्म ठीक हो गए। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के कुएं में जाते ही हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। रवायत है कि अल्लाह के बरगज़ीदा नबी के इंतज़ार में हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम कई बरस से कुएं के पास रहाइश पजीर थे। चूँकि आप अलैहिस्सलाम ने सुना था कि एक नबी अल्लाह इस कुएं में मिलेगा। गर्ज ये कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कुएं में डाला तो उन्हें यकीन हो गया था कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम कुएं के अंदर मर चुके हैं और हम लोगों ने नजात पाई। आपस में कहने लगे कि अब बेहतर है कि तौबा कर ले और अल्लाह रब ताला हमारी तौबा को कबूल करे। और इस चीज़ का पक्का इरादा कर लिया कि दिन रात बाप की खिदमत किया करेंगे ताकि वो हमसे खुश हो। हम कभी भी वालिद के सामने उफ़ ना करेंगे। और कहने लगे कि अब बाप के सामने जाकर क्या जवाब देंगे, जो कुछ करना था वो तो कर लिया, अब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बारे में जाकर क्या कहना है। आपस में मशवरा करने लगे, लेकिन कुछ जवाब समझ में ना आया। और उधर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में देखा कि 10 भेड़िए यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पर हमला आवर हैं। वो भी इस ख्वाब के बाद बेहद परेशान थे। इधर भाइयों ने बाहम मशवरा किया कि जाकर वालिद को कहेंगे
کہ یوسف علیہ السلام کو بھیڑیا کھا گیا ہے۔ سب نے فیصلہ کیا کہ والد صاحب کو جا کر یہی کہنا ہے کہ یوسف علیہ السلام کو بھیڑیا کھا گیا ہے، اور پھر ایک بکری کا بچہ ذبح کر کے اس کا خون حضرت یوسف علیہ السلام کے کرتے پر لگا دیا، اور یہ وہ کرتا تھا کہ جو انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالتے ہوئے اتار لیا تھا، اور پھر یہ خون آلود کرتا لے جا کر والد یعنی یعقوب علیہ السلام کو دے دیا تاکہ آپ علیہ السلام کو یقین ہو جائے، اور پھر والد کے سامنے جھوٹ موٹ رونے کا ناٹک بھی کر لیا، جیسا کہ فرمایا رب تعالیٰ نے، اور آئے اپنے باپ کے پاس اندھیرا ہونے پر، اور بہت روتے ہوئے سب کے سب، اور نہایت عاجزی سے کہنے لگے کہ اے ہمارے باپ۔ ہم سب دوڑنے لگے اور ایک دوسرے سے بازی لے جانے کی کوشش میں لگ گئے، اور چھوٹے بھائی یوسف علیہ السلام کو اپنے سامان اور اسباب کے پاس چھوڑ دیا، اور ہم اس کی طرف سے کچھ دیر کے لیے غفلت میں پڑ گئے۔ اتنے میں کوئی بھیڑیا ان کی طرف آ نکلا اور یوسف علیہ السلام کو اکیلا اور بچہ سمجھ کر اس پر حملہ کر دیا اور پھر اس کو کھا لیا، اور ہم لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ ہمارے کہے پر کبھی بھی یقین نہیں کریں گے، اگرچہ ہم سب سچ کہہ رہے ہیں۔ اسی رات کو وہ کرتا بھی جو بکری کے خون سے آلودہ کیا تھا حضرت یعقوب علیہ السلام کو پیش کر دیا، اور پھر کہنے لگے کہ بعض ان میں سے کہ اے باپ، ہم بکریوں کے گلے میں گئے تھے اور یوسف علیہ السلام کو اسباب کے پاس چھوڑ دیا تھا، ناگہاں بھیڑیا اس کی طرف آ گیا اور یوسف علیہ السلام کو کھا گیا، اور ہمارے باپ، ہم کو معلوم ہے کہ آپ ہماری بات کا یقین نہیں کریں گے اور جھٹلائیں گے، جبکہ ہم ہزاروں طریقے سے سچ کہہ رہے ہیں، مگر پھر بھی آپ ہمارا یقین نہیں کریں گے۔ پھر ان لوگوں نے خون آلود کرتا نکال کر دکھایا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے ان کی کسی بات کا یقین نہیں کیا اور بہت ہی فکر مند ہوئے۔ کہا رب تعالیٰ نے، اور یوسف علیہ السلام کے کرتے پر لہو لگا کر جھوٹ موٹ لائے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے جب اس خون آلود کرتے کو دیکھا اور غور کیا کہ یہ کرتا خون آلود تو بے شک ہے، لیکن کہیں سے پھٹا ہوا نہیں ہے، آخر یہ کیا بات ہے؟ بیٹوں سے فرمایا کہ اس لباس سے یوسف علیہ السلام کے خون کی بو نہیں آتی ہے، اور اس بھیڑیے نے کھاتے وقت کرتے کو پھاڑا بھی نہیں، بالکل ثابت اتار دیا جو تم میرے پاس لائے ہو۔ شاید بھیڑیا یوسف علیہ السلام پر تم سے زیادہ مہربان ہوگا، کیونکہ یوسف علیہ السلام کو تو کھا لیا اور اس کے لباس کو نہیں پھاڑا۔ بیٹوں سے ہر چند پوچھا، میدانوں جنگلوں میں جا کر ڈھونڈا، یوسف علیہ السلام کا کچھ بھی پتہ نہ چل سکا۔ فرمایا حضرت یعقوب علیہ السلام نے، کوئی بھی ٹھیک بات تم لوگوں نے مجھے نہیں بتائی، کرتے پر جھوٹ موٹ کا خون لگایا، مگر تم خود جانتے ہو کہ تم لوگوں نے یوسف علیہ السلام کے ساتھ کیا کیا ہے، لہٰذا میں اپنے رب تعالیٰ سے صبر جمیل مانگتا ہوں اور اس کی مدد مانگتا ہوں۔ اور اس کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام نے بیت الاحزان بنایا اور اس میں اللہ رب تعالیٰ کی عبادت کرنے کے لیے جا بیٹھے، اور شب و روز عبادت کرتے اور حضرت یوسف علیہ السلام کے غم میں روتے رہتے، اور دن رات رونے سے آپ علیہ السلام کی بینائی جاتی رہی، مگر قرار تھا کہ ایک پل بھی نہ تھا۔ لاکھوں درود و سلام حضرت یوسف علیہ السلام پر، حضرت یعقوب علیہ السلام پر اور تمام انبیاء پر۔ اللہ اکبر۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار۔